बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 25 अक्टूबर 2024 ये वो तारीख़ कि जिसका शिद्दत से इंतज़ार किया जा रहा था, और ये वो तारीख़ है जो शायद तारीख़ में हमेशा याद रखी जाएगी, क्योंकि आज एक ऐसे शख्स की रिटायरमेंट थी जिस पर इल्ज़ाम है कि उसने पाकिस्तान के अवाम का वोट खाया है। उसने एक बहुत बड़ी पार्टी का निशान चुराया है, इंतखाबी निशान छीना है, उस पर खामोशी इख्तियार किए रखी है। तो आज वो दिन था, और सही कहते हैं कि वक्त गुजर जाता है, कभी भी एक सा नहीं रहता। तो फाइनली वक्त गुजर चुका है, आने वाला वक्त उम्मीद करते हैं अच्छा होगा। आज इंपॉर्टेंट चीज़ क्या हुई है कि आज जो फुल कोर्ट रेफरेंस दिया गया, अलविदाई फुल कोर्ट रेफरेंस, जिसमें तमाम जजेस को शिरकत करनी थी, उसमें हमने देखा कि 5 जजेस ऐसे थे जिन्होंने काजी फाइज ईसा की फुल कोर्ट रेफरेंस में शिरकत नहीं की। ये वही तमाम जजेस थे जो इनसे नाराज़ दिखाई दिए, जिनके फैसलों पर काजी फाइज ईसा ने अपना फैसला रखकर उनके फैसलों को उड़ाया। और इसके साथ साथ ये कि जस्टिस मंसूर अली शाह, जो कि मोस्ट सीनियर जज हैं, जिनको उसूली तौर पर, अमूमी तौर पर और कानूनी तौर पर इस वक्त पाकिस्तान का चीफ जस्टिस होना चाहिए था, लेकिन उनका रास्ता रोककर जो तरमीम लाई गई और फिर जो कुछ भी हुआ वो फिर हम सब ने देखा। बहरहाल उनकी जानिब से आज ख़त लिखा गया और उन्होंने बड़ा वाज़े किया कि उन्होंने फुल कोर्ट में रेफरेंस जो था फुल कोर्ट का, उसमें शिरकत क्यों नहीं किया। वो वजूहात लिख रहे हैं। ख़त था जिसका मैं आपको यहाँ पर तर्जुमा करके बता रही हूँ। उन्होंने लिखा कि चीफ जस्टिस का किरदार अवाम के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करने के साथ अदलिया का दिफा करना है। इस मामले पर काजी फाइज ईसा ने अदलिया पर होने वाले बैरूनी दबाव पर आँखों को बंद किए रखा। उन्होंने ये भी लिखा कि अदलिया में मुदाखलत काजी फाइज ईसा की मिली भगत से हुई। ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ा स्टेटमेंट है ये। काजी फाइज ईसा अदलिया पर मुदाखलत पर शुतुरमुर्ग की तरह रेत में सर दबाकर बैठे रहे, जैसे उन्हें ना कुछ दिखाई दे रहा है ना कुछ सुनाई दे रहा है। उन्होंने ये भी लिखा कि काजी की नज़र में अपने अलावा अदलिया के फैसलों की कोई कदर कीमत नहीं, कोई हैसियत नहीं। वो अपने अलावा किसी के फैसलों को कुछ नहीं समझते। काजी फाइज ईसा के इख्तिलाफी नोट का हवाला देते हुए जस्टिस मंसूर अली शाह ने अपने ख़त में ये भी वाज़े कर दिया कि उन्होंने शर्मनाक अंदाज में कहा कि अदालती फैसलों पर अमल दरामद ना किया जाए। यानी वो फैसला जो कि पूरा जो फुल कोर्ट था, फुल बेंच था, उसने दिया था, एक लार्ज बेंच ने फैसला दिया था मखसूस नशिस्तों वाला, उसके हवाले से उन्होंने कहा कि इस पर अमल दरामद ना किया जाए, यानी सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को ना माना जाए। उन्होंने अपने आखिरी नोट में ये लिखा, इख्तिलाफी नोट में ये लिखा, ये भी उन्होंने बता दिया है। काजी फाइज ईसा ने अपने साथी जजेस में तफर्रुका डालने की कोशिश की और अब ये असरात कई अरसे तक अदलिया पर रहेंगे। काजी ने अदलिया का चेक एंड बैलेंस नहीं रखा और अदलिया का दिफा करने की हिम्मत नहीं रखी, बल्कि सहूलतकार बने। ये भी बहुत बड़ा स्टेटमेंट है। साथ ही ये ख़त जस्टिस मंसूर अली शाह की जानिब से रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को लिखा गया और उन्होंने ये हिदायत जारी की कि मेरा ख़त रेफरेंस रिकॉर्ड पर रखा जाए ताकि ये हमेशा रिकॉर्ड का हिस्सा बना रहे। मंसूर अली शाह साहब ने फुल कोर्ट में ना जाने की या उसकी मुखालिफत की वजह कुछ इस तरह से भी बयान की। उन्होंने कहा कि अगर मैं ये अटेंड कर लेता तो इससे ये पैगाम जाता कि एक चीफ जस्टिस अपने इदारे के साथ धोखा करने के बाद भी मुअज़्ज़िज़ कहला सकता है। गो कि वो इस वक्त उम्रे पर हैं, लेकिन ये जो उन्होंने ख़त लिख दिया है ये हमेशा तारीख़ का हिस्सा बना रहेगा। और ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये आप नहीं कह रहे, बल्कि ये इस वक्त पाकिस्तान का सबसे सीनियर तरीन जज कह रहा है, उसके बारे में जो अब से चंद घंटों पहले तक पाकिस्तान का चीफ जस्टिस था। बहरहाल ये किस्सा तमाम हुआ। आने वाले चीफ जस्टिस के लिए उम्मीद अच्छी की जा रही है कि वो भी अच्छा ही अवाम के साथ बर्ताव करेंगे, जो इस मुल्क की ज़रूरत है उसको पूरा करेंगे। बहरहाल काजी फाइज ईसा की हिमायत में कलम तोड़ने वाले सहाफ़ी हों, चाहे सियासतदान हों, जजेस हों, वकला हों या अवाम हों या उनके अपने दोस्त, आज उनकी तरफदारी करने पर पशेमान नज़र आए हैं। काजी साहब का जवाल उस वक्त शुरू हुआ जब उन्होंने मुल्क की सबसे बड़ी जमात से इंतखाबी निशान यानी बल्ला छीनने पर इलेक्शन कमीशन के फैसले पर खामोशी इख्तियार किए रखी और गलत फैसले में पूरा इलेक्शन कमीशन का साथ दिया। फिर एक मजहबी जमात के केस में गलत फैसला देना काजी साहब को इतना महंगा पड़ गया कि उनको माफ़ी मांगना पड़ी और फिर वो अवाम में निकले तो फिर लान तान का सिलसिला भी शुरू हुआ। आर्टिकल 63A की शिक बहाल करके 26वीं आईनी तरमीम में लोटाक्रेसी को जायज़ करार देकर इस तरमीम की कामयाबी के लिए राहें हमवार करके अपनी एक्सटेंशन के लिए इतना जोर लगाया काजी साहब ने कि वो भूल गए कि वो किस मनसब पर फाइज हैं। वो भूल गए फैसले देते हुए कि वो एक आला अदालत के चीफ हैं, वो एक मुल्क के सरबरा हैं। जो सारे इल्ज़ामात वो अब से कुछ अरसा पहले दूसरों पर लगाते थे, जैसा कि साकिब निसार पर, उमर अता बंदियाल पर और दीगर जजेस पर, दीगर साहिबान पर, दीगर चीफ जस्टिस पर,
آج قاضی فائز عیسیٰ کو خود انہی تمام تر الزامات کا سامنا ہے، وہی صورتحال آج قاضی فائز عیسیٰ صاحب فیس کر رہے ہیں۔ تو تاریخ ہمیشہ یاد رکھتی ہے۔ یہ وہ الفاظ اب سے 1-2 دن پہلے جسٹس منصور علی شاہ کی جانب سے جب قاضی صاحب کو ڈائریکٹ خط لکھا گیا تو انہوں نے بینچ میں بیٹھنے سے انکار کیا، انہوں نے کہا میں فل بینچ کا حصہ نہیں بن سکتا۔ تاریخ ہمیشہ یاد رکھتی ہے اور عوام دیکھ رہے ہیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں، وہ ہماری چیزوں سے باخبر ہیں، بے خبر نہیں ہیں۔ تو تاریخ کو بھلایا نہیں جا سکتا، یہ بھی بڑے تاریخی الفاظ ہیں جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے۔ تو اب اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ پاکستان اس وقت کہاں کھڑا ہے، پاکستان کی ساکھ کو کس طرح سے متاثر کیا گیا، پاکستان میں الیکشن مینڈیٹ کس طرح سے ہتھیایا گیا۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ لیاقت علی چٹھا کمشنر راولپنڈی، ان کی جانب سے جب یہ کہا گیا، یہ بیانات دیے گئے، انہوں نے باقاعدہ نام لے کر قاضی فائز عیسیٰ کا بیان دیا تھا کہ یہ سب کچھ ان کی ملی بھگت سے ہوا ہے، الیکشن انہوں نے چرایا ہے۔ اس کے بعد سے اب تک ہمیں وہ بیان تو نظر آتا ہے لیکن یہ نہیں پتا کہ لیاقت علی چٹھا کہاں ہیں۔ اس کے بعد سے وہ بالکل منظر عام سے غائب ہیں۔ اور اس کے علاوہ وہ تمام ججز، وہ 6 کے 6 ججز جنہوں نے قاضی صاحب کو خط لکھا، انہوں نے کہا کہ ہم پر پریشر دیا جاتا ہے، ہمارے اوپر کچھ بیرونی پریشرز ہیں کہ ہم اپنے جو فیصلے ہیں ان میں رد و بدل کریں، ان کے جو فیصلے ہیں اس میں ہم ایسے چینجز کریں جو کہ دوسروں کو خوش کرنے کے لیے ہوں، دوسری پارٹی کو خوش کرنے کے لیے ہوں، تو ہم یہ نہیں کر سکتے۔ اس کے علاوہ ہمیں ہراساں بھی کیا جاتا ہے اس تمام تر معاملے پر۔ انہوں نے مدد مانگی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے، انہوں نے اس پر کچھ بھی نہیں کیا۔ انہوں نے وہ خط تو پڑھا لیکن اس کو خط کو پڑھنے کے بعد جو ان کا کردار تھا، جو ان کا ایک رسپانسبلٹی تھی، وہ انہوں نے پوری نہیں کی، جس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ججز میں جو تفرقات تھے وہ سامنے نظر آنے لگے، ججز میں جو گروپنگ کا سلسلہ تھا وہ شروع ہوا۔ کیونکہ جب آپ چیف جسٹس سے کسی چیز کی اپیل کریں اور ان کے اپنے ہی لوگ، ان کے اپنے ہی ساتھی، ان کے اپنے ہی کولیگز، اور وہ اس پر کوئی شکوہ شکایت ان کی سننے کے بجائے، کسی قسم کا کوئی ایکشن لینے کے بجائے اس بات کو بالکل ہی ختم کر دیں اور اس خط کو ردی کی طرح ایک ٹوکری میں پھینک دیں، کچرے کی ٹوکری کی نظر کر دیں، تو پھر شاید اسی طرح سے ہوتا ہے۔ اور آج پھر جب وہ باہر نکلے ہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب، تو پھر صحافیوں نے ان کا راستہ روک کر خوب بھڑاس نکالی ہے۔ جو سوال وہ کر سکتے تھے انہوں نے کیا۔ اس خط کے حوالے سے سوال ہوا، ان 6 ججز کی جانب سے جو خط لکھا گیا تھا اس پر سوال کیا گیا، اسد طور صاحب کی جانب سے۔ اس کے علاوہ بہت ہی معتبر ہمارے بہت ہی سینئر اینالسٹ ہیں، رپورٹر ہیں، جرنلسٹ ہیں مطیع اللہ جان صاحب، انہوں نے بھی ان سے پوچھا، جس کا قاضی صاحب نے کوئی جواب نہیں دیا کیونکہ ان کے پاس کسی قسم کا کوئی جواب تھا ہی نہیں۔ بہرحال آج یہ قصہ تمام ہوا ہے، ایک نیا چیپٹر شروع ہونے کو ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہ جو نیا چیپٹر ہے وہ کس طرح سے لکھا جاتا ہے، کس طرح سے پڑھوایا جاتا ہے، اور اس کا کیا اثر ہمارے ملک پر، ہمارے عوام پر ہوتا ہے۔ کیا آزادانہ فیصلے ہوں گے؟ کیا وہ فیصلے اس طرح سے ہوں گے جس طرح سے ہونے چاہیے؟ کیا آنے والے دنوں میں پاکستان کے آئین میں جو تبدیلیاں کی گئی ہیں وہ پاکستان کے عوام کے لیے اور پاکستان کے لیے اچھی ثابت ہوں گی، یا پھر ایک بار پاکستان دوبارہ، ہمارا ملک، ہمارے عوام دوبارہ مشکلات کا سامنا کرتے ہوئے نظر آئیں گے اور پھر سے یہی سائیکل ریپیٹ ہوگی اور ہسٹری خود کو دہرائے گی؟ یہ دیکھنے کے لیے ساتھ رہیے اور پاکستان کی سیاست کو انجوائے کیجیے۔ ٹینشن نہیں لینی کیونکہ یہ سب چیزیں چلتی رہتی ہیں۔ ظاہر ہے جب ملک ہوتا ہے، عوام ہوتے ہیں اور ان میں بیٹھے حکمران ہوتے ہیں اور اس طرح کے فیصلے ہوتے ہیں تو کسی نہ کسی کے حق میں، کسی نہ کسی کے خلاف تو فیصلہ آتا ہے، لیکن بہرحال تاریخ بھی معاف نہیں کرتی ہے اور خدا بھی معاف نہیں کرتا ہے۔